फरेब चश्म राइटर है उमैमा खान। सीजन 2 एपिसोड नंबर आई थिंक 11 या 12 है। उसके साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि नॉवल आपको पसंद आएगा। सीगम। बालकनी में खड़े सीगम को पुकारा जो चाय का मग हाथ में पकड़े पास ही सोफे पर बैठा मोबाइल पर कुछ कर रहा था। इसे तो छोड़ दे, इसके लापरवाह अंदाज पर हमेशा की तरह वो आज भी चिड़ी थी। लेकिन हमेशा की तरह आज भी वो 5 मिनट कहता 20 मिनट लगा गया। एक गहरी निगाह पर डालते वो बालकनी से नीचे झांकने लगी। 5 मिनट बाद वो उसे अपने पीछे महसूस हुआ था। होठों पर दिल फरेब मुस्कान अपनी झलक दिखलाकर नाराजगी को जगह देकर दूर जा खोए। पूरे 15 मिनट पहले आया हूँ, घड़ी वाला बाजू उसकी आंखों के सामने किया। वो रुख मोड़ गई। 15 मिनट बाद वापस आया था और अब उसे चिढ़ाने का शौक पूरा कर रहा था। बीवी अपनी बारी जब मुस्तफा से चिपकती हो तब मैंने कुछ कहा है कभी? इसके सफेद झूठ पर उसे घूर कर रह गई। झूठे? जब कुछ न बन पाया तो महज इतना कहकर गुस्सा उतारना चाहा। इसकी हरकत पर मुस्कुराहट छुपा गया। कुछ कहना था तुम्हें? एक हाथ ग्रिल पर टिकाते इस अंदाज में खड़ा था कि उसके आगे चुप सी गई। निगाहों का मरकज हवेली थी, जिसका एक हिस्सा जिसे पार्क की शक्ल दे दी गई थी वो जगमगा रहा था। मोमानी कह रही थी कि इनकी मंगनी कर दे। तमहीद बांधना या बातें घुमाना नहीं आता था उसे। नामुमकिन। वो चौंकी थी, रुख मोड़ कर बमुश्किल उसे देखा जो हनूज सामने देख रहा था। विरहा शादी से पहले तक ये मंगनी वगैरह का शोशा नहीं छोड़ेगी, क्योंकि बकौल इसके ये सब फजूलियात है और अफेयर के जमरे में आता है। बंदा करे तो सीधा निकाह, मंगनी के नाम पर लोगों को बातें बनाने का मौका नहीं देना चाहती वो। और जिस फील्ड से हमारा ताल्लुक है ना, वहाँ मंगनी की खबर आग बनकर उभरेगी। और ये वेबसाइट्स और ब्लॉगर्स न जाने कौन कौन से मन घड़त किस्से सुना डालेंगे अपने मखसूस थीम में। मगर तेज लहजे में उसे तफसीलन बताया था। वो इतने मुदलिल जवाब पर कुछ पल बोल ही ना पाई। उसे याद नहीं पड़ता था कि शादी के इन 6 सालों में कभी इनके दरमियान बहस हुई हो, क्योंकि वह बहस का मौका ही नहीं देता था। मुदल्लिल जवाब देने का आदी था वो अब सारी बातें फायजा अफंदी को बताने का इरादा रखती थी। तुम्हें पता है मुस्तफ़ा कितना चिढ़ता है अलाया से? हंसते हुए मौजू बदला। अब उसे पूरी कहानी बताने का इरादा रखती थी। तुम्हें पता है तुम्हारा शौहर कितना चिढ़ता है हर वक्त के मुस्तफ़ा नामे से? इसी के अंदाज में कहा था, आवाज में दुनिया जहान का मसनूई दुख समोए हुए कहा था। मारूफ सहाफिज सीगम कमाल को पागलों के डॉक्टर की अशद जरूरत है। अपनी बात काटना पसंद नहीं आया था इसको। परे धकेलते मेज से इसकी बिखरी फाइलें समेटने लगी। वो चंद पल हद तक सा खड़ा रहा, फिर मुस्कुराते हुए अपना पहलावा खुद समेटने लगा, जबकि उसे ऐसा करते देखकर वो मग ट्रे में रखकर नीचे की जाने पड़ गई। यासिर, यासिर। स्टूडियो में इसकी आवाज गूंज रही थी, जबकि अगले लम्हे इसका सेक्रेटरी हाजिर हुआ था। जी मैम। अगले हफ्ते का क्या शेड्यूल है? आंखों से काले चश्मे उतार कर सामने मेज पर रखे थे और खुद पानी की बोतल मुंह को लगा गई। मैम, इंटरव्यू वीक है, चंद सियासतदान के इंटरव्यूज हैं। वो लैपटॉप खोल चुकी थी, जबकि ध्यान सारा का सारा मैनेजर की तरफ था। मैम, एक न्यूज़ चैनल से आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आई है। वो लैपटॉप से निगाहें हटाकर उसे देखने लगी। मेरा इंटरव्यू? उंगली से अपनी तरफ इशारा करते तस्दीक चाहिए। मैम, एक न्यूज़ चैनल है से आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आई है। वो लैपटॉप से निगाहें हटाकर उसे देखने लगी। मेरा इंटरव्यू? उंगली से अपनी तरफ इशारा करते तस्दीक चाही थी। जी। वो आईब्रो उचकाती दोबारा लैपटॉप की तरफ मुतवज्जो हो गई। हाँ बोल दो, ये पहला और आखिरी इंटरव्यू होगा। मसरूफ से अंदाज में कहा था, जबकि लैपटॉप पर वो अब कोई कालम पढ़ रही थी। होस्ट कौन है? कुछ सोचते हुए पूछा। कामरान साहब। इसकी आंखें हैरत की ज्यादती से खुली थी। वो वापस कब आया? जहां तक उसे मालूम था, सीगम के केस के दौरान वो मुल्क दर बदर हो चुका था। वो तो सीगम कमाल के केस के 1 साल बाद ही आ गए थे और अब 21 न्यूज चैनल का नाम के साथ मुंसलिक है। वो बेदहानी में सर हिला गई। मुल्क की अदलिया पर फिर सवालिया निशान लगा था। ठीक है, तुम जाओ। और हाँ, इंटरव्यू के लिए हाँ बोल दो। मैनेजर इस बात पे सर हिलाता बाहर निकल गया। पीछे वो कुर्सी परे धकेलती खिड़की के पास जा खड़ी हुई। कुछ सजाएं शायद खुदा ने आखिरत के लिए मुख्तस की होती हैं। खुदा के कामों को खुदा ही बेहतर जानता है। ठंडी हवा अंदर खींचते सोचा था। मॉम, मुस्तफ़ा कहाँ? वो बालों की पोनी पकड़ते बिरहा के पास आई थी, जबकि इसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि यकीनन कोई ना कोई जंग अजीम हो गई होगी। अब तो उर्दू भी थोड़ी बहुत सीख चुकी थी। बुलाशुबा वो एक सहीन बच्ची थी। इन दोनों की पिछले चंद माह के दौरान दोस्ती न हो सकी। क्या हुआ है मेरी जान? अखबार साइड पे रखते इसके पास घुटनों के बल बैठी थी।
अलाया बाल खींचे। मिरहा ने इसकी टूटी फूटी उर्दू पर मुस्कुराहट छुपाई, वरना इसकी नाराजगी बर्दाश्त करनी पड़ती। उसे लफ्ज खाने की आदत थी या शायद अभी सीखने का आगाज था। अलाया ने क्यों बाल खींचे, नासमझी से पूछा था। आंखों में शरारत चमक रही थी। अलाया नहीं, मुस्तफा, सर पर हाथ मारती समझाया था। आपने क्या कहा था उसे? इतना तो वो भी जानती थी कि अलाया मासूम और शरीफ हरगिज नहीं है। अगर मुस्तफा शेर है तो ये सवा शेर। और जो ये सोच कर आई थी कि मिरहा मुस्तफा को डांटेगी, खुद ही पूरा फंसी थी। आंखें घुमाते मिरहा को अपनी कार्बन कॉपी लगी। ही इज अ बैड बॉय, वो गंदा बच्चा है। यूं जैसे न जाने कितनी बड़ी बात बताई थी। नहीं अलाया, अभी अच्छी बच्ची है। और मुस्तफा भी। इसके पास से उठते उसे भी सोफे पर बिठाया था। मॉम, कई लम्हों की खामोशी के बाद उसे पुकारा। हमारा घर कहाँ? अखबार न जाने क्यों हाथ से फिसल कर गोद में गिरा था। ये हमारा ही घर है मेरी जान। मिरहा को अंदाजा हुआ था कि वो लंदन वाली अलाया नहीं रही, बल्कि इन चंद माह में शायद बड़ी हो चुकी थी। नहीं। नफी में सर हिलाया था। मिरहा ने छनबे से उसे देखा। ये मुस्तफा हाउस है। शायद नहीं, यकीनन वो घर के बाहर लगी नेम प्लेट की बात कर रही थी। होमवर्क किया आपने? वो बात बदलने को बोली थी, जबकि अपनी बात नजरअंदाज होते देखकर उसके तासुरात बिगड़े। उसको अपने साथ लेकर वो कमरे की तरफ पढ़ने लगी। 5 साल ये बच्ची इसकी मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा कर रही थी। हर जगह जीतने के बावजूद वो यहाँ बुरी तरह खुद को बेबस और हारता हुआ महसूस कर रही थी। अलाया की बातों से दिल डूबता महसूस होता था। मैम, गाड़ी रेडी है। सेक्रेटरी की आवाज पर मिरहा सर हिलाती स्टूडियो की सीढ़ियां उतरती बाहर की तरफ जाने लगी। लाइव शो है ना? तस्दीक करना चाही थी। जी मैम। कल का शो कौन से सियासतदान के साथ है? अपने प्रोग्राम की तफसीलात पूछी थी। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी, तरक्की और खसूसी इकदामात, और परसों वजीर सिंध। बिरहा ने रुक कर उसे देखा। आलियान साहब को तो हसान साहब ने करना था, दूसरे साहबी का नाम लिया था। मैं वजीर सिंध इस्लामाबाद गए हुए, इसलिए पहले आलियान साहब का लिया जाएगा, और उन्हें कोई एतराज भी नहीं है। वो गहरी सांस खींचती गाड़ी में जा बैठी। आलियान अफंदी का इंटरव्यू लेना आसान थोड़ी था, और वो भी उसके घर जाकर। वो तो पहले ही खुश थी कि उसके पास आलियान का नाम नहीं आया, लेकिन सारी खुशी पल भर में उड़न छू हुई थी। अरे आइए मिर्हा कमाल साहिबा। बैक सीट पर इसके आते ही कामरान ने हाथ आगे बढ़ाया। वो एक तेज निगाह इस पर डालती सोफे पर जा बैठी। अहानत के एहसास से इसका चेहरा सुर्ख हुआ था। इर्द गिर्द बैठे लोगों के चेहरों पर दबी दबी हंसी ने जलती पर तेल का काम किया था। प्रोग्राम शुरू होने में 15 मिनट बाकी थे। मिर्हा साहिबा, आप मेकअप रूम में चली जाएं। शो शुरू होने में 15 मिनट बाकी हैं। बमुश्किलों से मुखातिब किया, वरना दिल चाह रहा था कि उसे यहाँ से क्या, पूरी दुनिया से ही गायब कर डाले। मेरा नहीं ख्याल, मुझे ज़रूरत है। हाँ, अलबत्ता आप अपना मेकअप ठीक करवा लें। गुस्से की वजह से चेहरे पर लाइंस बन चुकी हैं और चेहरा काफी बदनुमा लग रहा है। इत्मीनान से कहती वो उसे सर तक पैर सुलगा गई। माई फुट। पैर पटकता वो स्टूडियो के अंदर दाखिल हो गया। बाकी के 15 मिनट इसने सिगरेट पर सिगरेट फूंकी थी। सवालात देखना चाहती हैं तो देख लें, आज का शो काफी जबरदस्त होने वाला है। वैसे आपका भाई हाथ नहीं आया, आप आ गई। वाकई औरत जात काफी बेवकूफ होती है। वो कुर्सियों पर एक दूसरे के सामने बरा जमा। सामने ही स्क्रीन पर 3 मिनट का टाइमर चल रहा था। कामरा ने चंद कागजात इसकी तरफ बढ़ाए, जिस पर इससे पूछे जाने वाले सवालात दर्ज थे। वाकई इस शो की काफी डिमांड थी, क्योंकि नामवर सहाफी मिरहा कमाल के कैरियर का पहला इंटरव्यू था। इससे पहले लोगों को सवाए इसके नाम और काम के कुछ खास नहीं पता था। इस सवाल का जवाब आपको पूरे 1 घंटे के बाद, यानी शो के अख्ताम पर दूंगी। चाय का कप उठाकर मुंह को लगाया था, जबकि कामरान का चेहरा पल भर के लिए फीका पड़ा, लेकिन फिर आने वाले वक्त का सोचता मुतमईन हो गया। टीवी स्क्रीन के सामने बैठे नाजरीन को प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान कामरान, और हमारे साथ आज मौजूद है नामवर सहाफ़ी मिरहा कमाल, जिन्होंने अपने कैरियर का आगाज़ 6 साल पहले किया, लेकिन तब सिर्फ इलेक्शन कवरेज करने के बाद ये 5 साल के लिए लंदन चली गई। इनकी काबिलियत थी या खुशकिस्मती के 3 साल ये बीबीसी न्यूज़ में सहाफ़त के फ़राइज़ सर अंजाम दे चुकी हैं। चंद माह पहले ही ये लंदन से वापस आई हैं और अब एक बड़े मीडिया हाउस से मुंसलिक है। इनके कैरियर का ये पहला इंटरव्यू है जो आज आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए आगाज करते हैं प्रोग्राम का। कैसी हैं आप? इसके दोगलेपन पर मिर्हा उसे मुसलसल घूरती रही, लेकिन यहाँ आने पर पछतावा हरगिज नहीं हुआ था। इंटरव्यू का आगाज किसी भी किस्म की बदमज़गी से पाक था, जबकि आहिस्ता आहिस्ता अब वो उसे घुमाने लगा था।
لیکن وہ مرہا کمال ہی کیا جو گھوم جائے۔ مرہا صاحبہ، ہماری اطلاعات کے مطابق آپ نے لندن میں جا کر شادی کر رکھی تھی اور آپ کی ایک 5 سالہ بیٹی بھی ہے۔ یہ پہلی بار تھا کہ اس کا چہرہ پھیکا پڑا۔ کامران چہرے پر کمین کی سجائے اسے دیکھ رہا تھا۔ تیر سیدھا نشانے پر جا لگا تھا۔ کامران صاحب، خاصے پڑھے لکھے لگتے ہیں آپ۔ بلا شبہ سائنس نے کافی ترقی کر لی ہے، لیکن اتنی بھی ترقی نہیں کی کہ لندن جا کر میں نے شادی کی اور بچی بھی 5 سال کی ہو گئی۔ مزے کی بات تو یہ ہے کہ میں لندن رہی بھی 5 سال۔ میرے خیال میں صحافت چھوڑ کر تھوڑی سی بایولوجی بھی پڑھ لیں۔ مسکراتے ہوئے اسے سر پٹانے پر مجبور کر گئی۔ وہ جو اسے گھمانے کے چکروں میں تھا خود ہی گم گیا۔ یہ بات اس کے دماغ میں کیوں نہ آئی تھی؟ آپ لندن سے واپس آ گئے، حالانکہ وہاں زیادہ ترقی کے مواقع تھے۔ کوئی خاص وجہ؟ وہ اپ لائن پر آیا تھا۔ میرہا نے اس کی تاثرات دیکھتے بمشکل مسکراہٹ چھپائی۔ بلا شبہ حسد انسان کو سوچنے کے قابل ہی نہیں چھوڑتا۔ کچھ ادھوری منزلیں اور کچھ ادھورے وعدے پورے کرنے آئی ہوں۔ ویسے آپ ہوسٹ ہیں، لیکن پھر بھی ایک سوال پوچھنا چاہوں گی کہ آپ سیغم کیس کے دوران مفرور ہو گئے تھے، خیریت؟ وہ ماتھے پر آیا پسینہ صاف کرنے لگا۔ سارا کھیل الٹا ہو چکا تھا۔ اسے یقین تھا کہ سیغم اسے اتنا ذلیل نہ کرتا جتنا سامنے بیٹھی یہ لڑکی اسے ذلیل کر گئی تھی۔ ایسا نہیں ہے، میری والدہ کی طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے جانا پڑا۔ ماتھے پر آیا پسینہ صاف کرتے جو منہ میں آیا تھا بول دیا۔ پر میری پکی اطلاعات کے مطابق تو آپ کی والدہ آج سے 10 سال پہلے ایک کار حادثے میں انتقال کر چکی ہیں، اور یہ بات آپ اپنے متعدد انٹرویوز میں کہہ چکے ہیں۔ مسکراہٹ آپ کی بات چھپائی نہیں تھی، اور یہ بات سلگا گئی اسے۔ آگے بڑھتے ہیں، دانت کچکچاتے ایک ایک لفظ چبایا۔ ضرور۔ اس کی بڑبڑاہٹ کو وہ انجوائے کر رہی تھی، جیسے تیسے کر کے۔ پروگرام ختم ہوا تو اس کی اٹکی سانس بحال ہوئی۔ کاش سیغم ہاتھ آ جاتا تمہارے، اتنا ذلیل نہ ہوتے تم۔ مرد سے زیادہ عقلمند مخلوق نہیں، لیکن تم جیسے نامرد اور بے وقوف مخلوق کی مثال بھی نہیں ملتی۔ 1 گھنٹے پہلے کہی گئی بات کا جواب اب دیا تھا، جبکہ اس کا تو کانٹوں بدن میں لہو والا حال تھا۔ جو مرہا کو بد کردار ثابت کرنے کے در پہ تھا، اپنی ہی ذات پر سوالی نشان لگوا بیٹھا۔ جانتا تھا 5 سال پرانا کیس اب دوبارہ میڈیا میں اچھالا جائے گا۔ موسٹ وانٹڈ انٹرویو اب برننگ انٹرویو بن چکا تھا۔ پروگرام ختم ہو چکا تھا، جبکہ وہ ہنوز کرسی پر بیٹھا تھا۔ میرا آہستہ آہستہ چلتی اس تک پہنچی۔ اپنے سے بڑے کے ساتھ ٹکر نہیں دینی چاہیے۔ بچے ہو، بچوں کے ساتھ مقابلہ کیا کرو، اور ہاں، لائف شو تھا نا، ورنہ میرا ارادہ تمہیں خود بایولوجی پڑھانے کا تھا۔ پر کوئی نہیں، پڑھ لینا گھر جا کر، فائدہ ہوگا تمہارا۔ مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے اس کو سلگا گئی۔ غصے اور اہانت کے احساس سے وہ سرخ پڑ رہا تھا، لیکن یہ اتنی ہمت نہ تھی کہ اسے جواب دیتا یا اسے روک سکتا۔ بہت اچھا انٹرویو تھا، مجھے بہت مزہ آیا۔ سیغم کو کہوں گی کہ تمہیں ضرور اپنا انٹرویو دے۔ جاتے جاتے بھی تیلی لگائی تھی۔ ہیل کی ٹک ٹک آہستہ آہستہ مدھم ہوتی جا رہی تھی، جبکہ اس کے جاتے ہی میز پر پڑے سارے کاغذات الٹ ڈالے تھے اس نے۔ اس پروگرام کو یوٹیوب اور گوگل سے ہٹوائیں، اور نہ ہی یہ کل ریپیٹ میں چلے۔ فون اٹھا کر چینل کے مالک کو فون کیا تھا، اس سے کی شدت سے لہجہ لڑکھڑایا تھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، پروگرام کی ریٹنگ بہت زیادہ آئی ہے۔ آگے سے آتا جواب اسے حیران کر گیا۔ کیا آپ کہہ رہے ہیں، اور جانتے بھی ہیں کہ کتنی بے عزتی کی ہے اس نے میری؟ حیرت زدہ سے لہجے میں کہا تھا۔ تو تم کیوں ایسے سوال کر رہے تھے؟ پورے میڈیا انڈسٹری میں وہ مشہور ہے۔ جانتے ہو کہ حقائق پر مبنی بات کرتی ہے، اپنے بارے میں بات نہیں سنتی، بلکہ بولنے والے کو اس کی اوقات یاد دلا دیتی ہے، اور ڈرتی تو کسی کے باپ سے بھی نہیں ہے۔ اب یہ تمہاری غلطی تھی کہ اسے بدنام کرنے کے چکر میں خود بدنام ہو گئے۔ ذاتی مسائل کی وجہ سے چینل اپنا نقصان تو کروانے سے رہا۔ اس کی بات سنے بغیر فون بند ہو چکا تھا، جبکہ وہ بے یقینی سے فون کی اسکرین دیکھنے لگا۔ 1 گھنٹے کے اندر اندر وہ اسے زمین پر پٹک کر جا چکی تھی۔ سنا ہے بڑے بڑے لوگ کل ہمارے غریب خانے پر تشریف لانے والے ہیں۔ وہ اسٹوڈیو سے واپس گھر جا رہی تھی جب عالیان کا فون آیا تھا۔ اس کے غریب خانے کہنے پر مرحا کی نگاہوں کے سامنے اس کا عالی شان محل نما گھر گھوما، جبکہ اس کا اشارہ انٹرویو کی طرف تھا۔ ہاں جی، تو کرو انتظامات۔ شاید وہ تھوڑی دیر پہلے والے واقعے کی وجہ سے خوشگوار موڈ میں تھی۔ پلکیں تو لڑکیاں بچھاتی ہیں محبوب کی راہوں میں ریڈ کارپیٹ بچھوا سکتا ہوں۔ اس کی بات پر وہ بے ساختہ ہنسی تھی۔ یہ اتنے آرام سے اور اتنی تمیز سے بات کر رہی ہو، اوپر سے ہنس بھی رہی ہو۔ خیریت تو ہے جناب؟ وہ جو بلکنی میں بیٹھا تھا اس کی ہنسی پر صوفے سے اٹھ کر کھڑا ہوا تھا۔ ٹی وی دیکھو، پتہ لگ جائے گا، ہنستے ہوئے بتایا تھا۔ کامران کا حواس باختہ چہرہ آنکھوں کے سامنے آیا تو ہنسی کہہ میں بدلی تھی۔ اچھا جی، چلے دیکھتا ہوں۔ لیپ ٹاپ کھولتا ہوا بولا۔ کل ملتے ہیں پھر، اور ہاں،
शो अधूरा मत छोड़ना, मुस्कुराहट छुपाते पिछली बार का हवाला दिया था जब उसी गम का शो अधूरा छोड़ कर गया था। तुम आओ कल, ये ना हो कि खुद शो अधूरा छोड़ दो। जिस वसूख से इसने कहा था मेरे हाथ दांत किचकिचा गई। मैं हार नहीं मानती, आंखें घुमाते कहा। तौबा जरूर कर लो, फौरन जवाब आया था। कामरान का हाल देखो, ये ना हो कल तुम्हारा भी यही हाल हो। हंसते हुए फोन रखा था, जबकि वो उसकी बात पर अचंभे से फोन को देख कर रह गया। ये तो तय था कि यकीनन कोई बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया होगा इसने। यूट्यूब पर सामने ही ट्रेंडिंग वीडियोस में सामने ही इसका इंटरव्यू था। वो मुस्कुराते हुए वीडियो खोल के और जैसे जैसे देखता जा रहा था, चेहरे के तासुरात बदलते जा रहे थे। इसके अलाया से मुतल्लिक जवाब पर एक जोरदार कहका माहौल में जल तरंग बिखेर गया। पागल लड़की, बड़बड़ाते हुए नफी में सर हिलाया था। ये तो आधी पिक्चर थी। वीडियो खत्म हुई तो उसे फोन किया, पूरा ही नेट पर। वो हैरान हुई थी। इतना तो जानती थी कि चैनल इस प्रोग्राम को अपडेट करने की गलती नहीं कर सकता। शो खत्म होने के बाद जो तुमने उसे कहा होगा वो पूछ रहा हूँ, शरारत से पूछा था, जबकि इसका बेसाख्ता कहका फोन के स्पीकर से उभरा। कुछ खास नहीं कहा, सिर्फ बायोलॉजी पढ़ाने की ऑफर की। नाखूनों को देखते कहा था। अब की बार आली खान का कहा गूंजा, जिंदगी का सबसे यादगार शो होगा। हंसते हुए कहा, नहीं, कल का शो जिंदगी का यादगार शो होगा। नफी में सर हिलाते दुरुस्तगी की। वो आईब्रो उठा गई। देखते हैं, हंसते हुए फोन बंद किया था। क्योंकि घर आ चुका था, आलियान भी मुस्कुराते हुए टहलने लगा। आली मामू तो कह रहे थे आप इनके घर जा रही हैं। वो तैयार हो रही थी, जबकि मुस्तफा उसे तिगड़ी का नाच नचा रहा। मेरी जान, जॉब पर जा रही हूँ, उसे बहलाते हुए अपना लैपटॉप और चार्जर उठाया। नहीं ना, आप वहीं जा रही हैं, मुझे पता है। वो रुककर मुस्तफा को देखने लगी, जो उसके साथ जाने की जिद कर रहा था। इस लम्हे इस शख्स पर शदीद गुस्सा आया, जो इन दोनों के जरिए उसे जिद करता था। आप कल चले जाना अपनी मामा के साथ, ठीक है? वो मुंह बसूर गया। मॉम में आऊं? वो जो दुपट्टा कंधे पर रख रही थी रूहान सी हो गई। किधर? कड़े सब से पूछा। बस इसी की कमी तो बाकी थी। आपके साथ लाड से इसके पास आई थी, जबकि मिरहा ने एक नजर मुस्तफा पर डाली, जो नाराज बैठा था। मैं आती हूँ, अपना फोन उठाकर वो बाहर निकल गई। आलिहान, क्या किया है तुमने? गुस्से की बजाय लाचारी से पूछा, क्योंकि गुस्से का फायदा नहीं था। क्या किया है? जवाबन वो खुद पर परफ्यूम छिड़कते हुए कमाल बेनियाजी से बोला। बिरहा का मुंह खुला था। इनको लारा तुमने लगाया है मेरे साथ आने का? दांत पीसते सीधा सीधा पूछा। किनको? बालों को जेल से सेट करते फिर से उसे तपाया। वो आंखें बंद करके खोल गई, जैसे खुद को पुरसुकून रखना चाहा। तुमसे बाद में निपटूंगी, मैं इंतजार करूंगा तुम्हारा मुझसे निपटने का। दिल जलाने का, जैसे आज इसने ठेका उठा रखा था। फोन बंद होने की आवाज पर इसका मुंह खुला। वो फोन काट चुका था। ओह एटीट्यूड, सबर करो तुम जरा। इसकी हरकत एक आंख न भाई। पैर पटकती वो सीगम को आवाजें लगाने लगी। सीगम, अपनी औलाद को संभालो, मुझे देर हो रही है, और अलाया को भी देख लेना। सीगम ने उसे यूं देखा जैसे पूछना चाह रहा, वाकई बच्चों को संभालना आसान थोड़ी था। जबकि मिरहा कंधे उचकाती वहां से जा चुकी थी। वो दोनों हनूज इसके कमरे में मुंह लटकाए बैठे थे, जबकि इनको इस वक्त मनाने का मतलब आ बैल मुझे मार के मुस्तक था। चैनल की तरफ से टीम आफंदी हाउस पहुंच चुकी थी। हॉलनुमा कमरा, जहां अक्सर मीटिंग्स और इजलास वगैरह होते थे, वो इस शो के लिए मुख्तस किया गया था। टीम कैमरा और माइक सेट कर रही थी, जबकि वो लॉन में बैठा बज़ाहिर फोन में मगन था, लेकिन दर हकीकत वो उसका मुंतजिर था। इंतजार ज्यादा नहीं करना पड़ा था, क्योंकि 20 मिनट के बाद दो गाड़ियां गेट से आकर रुकी थी। वो हनूज वहीं बैठा रहा, जानता था कि वो सीधा यही आएगी। पिछली गाड़ी से गार्ड उतरकर इसकी तरफ का दरवाजा खोलने लगे। एक तरफ दुपट्टा रखे, बालों को अच्छे से बांधे, वो आंखों पर काला चश्मा लगाए हुए थी। इसकी तवक्को के अन मुताबिक इसका रुख लॉन की तरफ था। पूरे 5 साल बाद वो यहाँ आई थी। आखिरी बार जब वो यहाँ से गई थी, तब भी वो लॉन में बैठा उसे अलविदा कर रहा था। आज भी उसी लॉन में बैठा वो उसे लाशऊरी तौर पर खुशामदीद कह रहा था। होंठ पे साख्ता मुस्कुराहट में ढले, जिन्हें वो अब जल्द सुकेड़ गई। लेकिन इसकी यह हरकत आलियाना फंदी की निगाहों से छुपी न थी। हुकूमत इतनी भी जालिम नहीं कि हंसने पर टैक्स लगा दे। इसके आते ही वो खड़ा हुआ था, साथ साथ इसकी मुस्कुराहट छुपाने वाली हरकत पर चोट भी कटा ली। तुमने जो किया है ना सुबह सुबह, इसके लिए छोड़ूंगी नहीं। दोनों को नाराज छोड़ कर आई हूँ, खफगी से कहा था। उसे हकीकतन बुरा लगा था दोनों को यूं छोड़ कर आना। वो आते ही होंगे, मैंने ड्राइवर भेज दिया है। इसकी बात पर मिरहा अपनी कुर्सी से उछली। किस खुशी में? आंखों में आंखें गाड़े पूछा। मेरी मर्जी, जवाबन वो भी इसके अंदाज में बोला। मैं यहाँ ड्यूटी पर हूँ, बावर करवाया था कि ये फैमिली पिकनिक नहीं है। पता है मुझे, और वैसे भी अम्मा साईं के पास होंगे।
या राजू देख लेगा उन्हें। नाक पर से मक्खी उड़ाई जैसे कतई फर्क न पड़ा हो। मशहूर जमाना है ढीठ हो, जब कुछ न सूझा तो गुस्से से बोलकर मुठ्ठियां भींच गई। माँ बदौलत ने लकब कबूल किया, सीने पर हाथ रखते एक अदा से कहा था। वो उसे नाराजगी से घूर कर रह गई। सॉरी तो नहीं बोलूंगा। आलिया नफंदी ने साफ हरी झंडी दिखाई थी। मुझे चाहिए भी नहीं, चिढ़ाने वाली मुस्कुराहट होंठों पर सजाए कहा था। शाबाश, वो भी कहाँ पीछे रह सकता था। पी तो नहीं रही है पी पी तो नहीं है तुमने? इसको जांचती निगाहों से देखते पूछा था। ला हौल वला कुव्वत। माना कि मेरी आंखें नशीली, लहजा आफत, मुस्कुराहट गजब है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मैं नशे में हूँ। आंखें शरारत से चमक रही थी जबकि लहजा संजीदा था। वो बेसाख्ता मुस्कुराई थी जबकि वो उसे देखता रह गया। अंदर आओ जरा। कुर्सी से उठकर इसकी तरफ हाथ बढ़ाया। अभी 20 मिनट है, घड़ी देखते हुए चंबे से कहा। एक तो लड़कियों के सवालात, नफी में सर हिलाते जैसे अफसोस का इजहार किया था। वो बड़बड़ाते हुए इसके साथ चल दी। बताने में बिलाता है तुम्हारा। घर के अंदर दाखिल होते हुए पूछा था। चुप होने के कितने लोग हैं? मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरते पूछा था। सवाल का जवाब, दो बदू आता जवाब आलियान अफंदी को लाजवाब कर गया। मुर्गी की वही एक टांग, कुछ लम्हों के तवक्कुफ के बाद कहा था। तमीज से। अच्छा, सहाफी से पंगा कितना महंगा पड़ सकता है, तुम्हें अंदाजा नहीं है मिस्टर वजीर। धमकी दी थी जिसका मुकाबल पर कतई असर ना हुआ। तमीज से। अच्छा, एक वफाकी वजीर से उलझना कितना महंगा पड़ सकता है तुम्हें, अंदाजा नहीं है मिस साहब। मुलाजिम को कोई इशारा करते। वो हॉलनुमा कमरे में मौजूद सोफे पर बैठा था। मेरी कॉपी मत किया करो। गुस्से से नाक चिढ़ाई थी, आज वो उसे हकीकतन जिच करने पर तुला था। अगर इसने कहा था कि आज के बाद वो उसके इंटरव्यू से तौबा कर लेगी तो बिल्कुल ठीक कहा था। इंटरव्यू से पहले ही वो दिल में हजार बार तौबा कर चुकी थी। उसे अंदाजा हुआ कि सामने बैठा शख्स मीर आलियान अफंदी है, जो झुकता सिर्फ इसके सामने है, वरना आम इंसान को पल भर में दो टकेगा कर सकता था। वो ये भी जानती थी कि वो अगर किसी की बातें खामोशी से सुन लेता है तो वो सिर्फ मिरहा कमाल है, वगरना सुनता तो वो अपने बाप की भी नहीं था। अगर सुन लेता तो शायद नहीं, यकीनन आज इसका बाप आजम कत्ल केस से बरी हो चुका होता। वो ये भी जानती थी कि मुकद्दर के सिकंदर को इंतजार करना पसंद नहीं है। अगर वो किसी का पिछले 5 साल से मुंतजिर था तो वो सिर्फ और सिर्फ मिरहा कमाल थी। इसको देखते न जाने क्यों होठों पर दिलकश मुस्कुराहट मचली थी। वो खुद पर इसकी नजर और मुस्कुराहट महसूस करता भी खामोश रहा। जानता था कि अगर उसे टोका तो वो मुस्कुराना तो दूर की बात बल्कि उसे काट खाने को दौड़ेगी। कमरे में लोगों की मौजूदगी से इसकी नजरों का इर्तकाज टूटा। तो क्या इसने मुलाजिम को इसलिए इशारा किया? मिरहा ने बेसाख्ता सोचा। वो छनबे से अंदर आए हुए इसके दादा, बाप और माँ को देखने लगी। फायजा फंदी को देखते मुस्कुराहट उछाली, क्योंकि इनसे अक्सर इसकी बातचीत होती रहती थी। अंदर आइए। दिलावर अफंदी और जवार अफंदी उसे पहचान चुके थे। तभी चेहरे पर नागवार छाई। क्यों बुलाया है आलियान? और ये लड़की यहाँ क्या कर रही है? इस पर एक अचटती निगाह डालते दिलावर अफंदी ने पूछा था। विरहा खामोशी से खड़ी रही, गोया इसके बोलने की मुंतजिर हो। घड़ी पर नजर डाली जहाँ 15 मिनट बाकी थे। मिरहा कमाल है ये, सीगम कमाल की बहन। अभी तो ये यहाँ मेरे इंटरव्यू के लिए आई है, लेकिन अनकरीब आपके बहू के तौर पर आएगी। फोन जेब में डालते वो उसके साथ जरा से फासले पर जा खड़ा हो। चेहरे पर संजीदगी ही संजीदगी थी। ये वो आलियान अफंदी तो ना था जो उसके सामने होता था। होश में तो हो। दिलावर अफंदी की धाड़ पर मिरहा को देख कर रह गया, जैसे पूछना चाहा हो कि आज सबको इसके होश में होने पर शक क्यों है। आपको मैं कहाँ से नशे में लग रहा? उल्टा सवाल दागा था। हमें तुम्हारा फैसला हरगिज कबूल नहीं है। तुम सड़क छाप लड़की ले आओ, हम मान जाएंगे, लेकिन इस लड़की के लिए कतई नहीं। अटल लहजे में कही गई इनकी बात पर मिरहा ने चैलेंजिंग निगाहों से उन्हें घूरा। एक निगाह दोबारा से हाथ में बंधी घड़ी पर डाली जहाँ 13 मिनट बाकी थे। शादी मैंने करनी है तो किसी के कबूल करने या न करने से मुझे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता। इसका लहजा, इसका अंदाज बता रहा था कि उसे वाकई कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। जब से आजम कत्ल केस के हकाइक पता चले वो ऐसा ही हो गया था। इनका मकान पहले वाला नहीं रहा था। तुम्हारा दिमाग खराब है, हमारे से बगावत कर रहे हो। इस पराई लड़की के सामने अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं हुई थी। ऊपर से इसकी मुस्कुराहट जल्दी पर तेल डाल रही थी। इससे पहले वो जवाब देते बाहर जूतों की आवाज आई थी, यूं जैसे कोई भाग रहा हो। बिरहा को एक पल लगा था समझने में कि दोनों आफतों की आमद हो चुकी। हफ्ती से आलियान को घूरा जो कंधे उचकाता मुस्कुरा के, मॉम। बिरहा आनी आली मामू। अलाया और मुस्तफ़ा आगे पीछे भागते हुए लाउंज में दाखिल हुए थे। दिलावर अफंदी ने नखुवत भरी निगाह भूरे बालों और बगैर आस्तीन के घुटनों तक फ्रॉक में मलबूस लड़की पर डाली, जिसके चेहरे की खुशी इस वक्त सख्त जहर लगी थी। ऊपर से जिस तरह वो दंदनाती हुई
پورے گھر میں پھر رہی تھی، ان کا دل چاہا اس لڑکی کو باہر پھینکوا دے۔ وہ تو مصطفیٰ کو بڑی مشکل سے برداشت کرتے تھے، کجا کے علایا کو یہاں برداشت کرنا۔ ان دونوں کی موجودگی کی وجہ صرف ایک ہی شخص تھا، اور وہ تھا میر عالیان افندی، جس کو کچھ کہنا خود کو لہو لہان کرنے کے مترادف تھا۔ تم اس لڑکی سے شادی کرو گے جو پتہ نہیں کس کے ساتھ منہ کالا کر کے آئی ہے؟ یہ بچی دیکھ رہے ہو جسے یہ اپنے ساتھ لائی ہے؟ پتہ نہیں کس کا خون ہے تم اندھے؟ وہ آتش فشاں پہاڑ کی مانند پھٹ پڑے تھے۔ اس بچی کی مسکراہٹ اور مرحا کمال کی اکڑ انہیں سلگا گئی تھی۔ عالیہ غصے سے ایک قدم آگے بڑھا تھا، اسے پہلے وہ کچھ بولتا خاموش کھڑی مرحا بول پڑی۔ خاموش؟ میری کردار کشی کی اجازت کس نے دی ہے آپ کو؟ بتائیں۔ مت بھولے اپنے خلاف اٹھنے والا ہر ہاتھ کاٹ دیتی ہوں، ہر زبان جڑ سے کھینچ لیتی ہوں، ہر حرف کا وجود مٹا دیتی ہوں۔ اپنے کردار پر تہمت لگنے کے باوجود خاموش بیٹھنے والوں میں سے نہیں ہوں، اپنا حق لینا جانتی ہوں، نہ ملے تو چھین لیتی ہوں۔ عام لڑکی نہیں ہوں جو گھنٹوں رو رو کر اپنا غم ہلکا کرے۔ میں رلاتی ہوں، روتی نہیں ہوں۔ ویسے آپ کو کیا لگا تھا کہ ابھی میں عالیحان کے سامنے روؤں گی اور کہوں گی پلیز عالیحان مجھ سے شادی کر لو؟ میں کہاں جاؤں گی؟ میں مر جاؤں گی، میں برباد ہو جاؤں گی؟ تو یہ آپ کی بھول ہے اور رہے گی۔ وہ آج بھی نہیں بدلے تھی، حق کو حق کہنے والی، چاہے سامنے والا کتنا بھی طاقتور ہو۔ بے ساختہ وہ منظر یاد آیا تھا جب وہ پہلی بار برقعے میں آئی تھی، لب بے ساختہ مسکراہٹ میں ڈھلے تھے۔ عالیہ نے فندی سے زیادہ اچھا جواب دیا تھا، اپنے خلاف ایک لفظ بھی نہیں سنتے تھے۔ فاضہ بیگم بچوں کو وہاں سے لے کر جا چکی تھی، جبکہ اب وہاں صرف 4 نفوس موجود تھے۔ اور ایک اور بات، میری بیٹی کے بارے میں ایک لفظ بھی مت کہیے گا، میں بالکل بھی لحاظ نہیں کروں گی۔ گہری سانس کھینچتے ایک ایک لفظ چبایا تھا۔ علائے کے بارے میں سننا کتنا تکلیف دہ تھا، عالیان افندی کو اندازہ تھا۔ عالیان سر برائے مہربانی ذرا جلدی یہ سب نپٹائیں، کیونکہ پروگرام شروع ہونے میں محض 7 منٹ باقی ہیں۔ ایک ایک لفظ پر زور ڈالتے کہا تھا، جبکہ اس کا انداز عالیان کو مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ آئیے میم، ہاتھ سے اشارہ کرتے اسے باہر کی طرف لے کر بڑھا تھا، جبکہ پیچھے دلاور افندی اور زوار افندی سلگ کر رہ گئے۔ دونوں کو اس طرح جانا ان کے منہ پر ذلت کے تھپڑ کے برابر تھا۔ میم، کافی غصے میں ہیں آپ، میک اپ خراب ہو جائے گا، اس کے ساتھ چلتے ہوئے چھیڑا، جبکہ وہ خود بالکل پرسکون تھا، کیونکہ اسے قطعی کسی چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اگر تم نہیں چاہتے کہ یہاں سے کوئی شو پیس اٹھا کر تمہارے سر پر ماروں تو چپ ہو جاؤ۔ رک کر اس کی طرف منہ کر کے وارن کیا تھا۔ عالیہ نے گدا سے منہ پر انگلی رکھ گئے، گویا اشارہ دیا ہو خاموش رہنے کا، جبکہ پروگرام شروع ہونے تک نہ وہ بولا تھا اور نہ ہی مسکرانا چھوڑا۔ عمر کا لحاظ کر گئی، ورنہ بیالوجی خود پڑھانے کا ارادہ تھا۔ مطلب حد ہی ہو گئی ہے۔ بڑبڑاتے ہوئے وہ راہداری سے مڑی تھی، جبکہ عالیہ نے بمشکل اپنا کہنا روکا۔ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آج کے پروگرام میں مرحا کمال کا آپ سب کو سلام۔ ناظرین، وفاقی کابینہ کے کسی اجلاس پر نظر ڈالی جائے، یا قومی اسمبلی کے اجلاس پر کسی ترقیاتی منصوبے کا ذکر ہو، یا کسی کامیاب وزیر کا نام آئے، تو ہمیں پاکستان کے چند گنے چنے ناموں میں ایک نام کافی زیادہ سنا چلتا ہے۔ جی ہاں، وفاقی وزیر میر عالیان افندی، جن کا تذکرہ اکثر و بیشتر ہمیں خبروں میں ملتا ہے۔ کچھ لوگ مقدر کا سکندر ہوتے ہیں، اور یہ انہی میں سے ایک ہے۔ اس سے بڑھ کر خوش قسمتی کیا ہوگی کہ پہلے الیکشن پر ہی کابینہ کا ایک اہم رکن بن گئے۔ آج ہمارے ساتھ اس شو میں موجود ہے میر عالیان افندی۔ ناظرین ان کے بارے میں جانیں گے آج انہی کی زبانیں۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا۔ نگاہیں کیمرے سے ہٹا کر اس کی طرف مبذول کی، جہاں وہ اس کے بالکل سامنے ہی صوفے پر بیٹھا تھا۔ سفید شلوار قمیض پر کالا جوڑا پہنے وہ مکمل تیار تھا۔ صوفے کے ساتھ بڑے میز پر قائد اعظم کی تصویر کے ساتھ اس کی تصویر پڑی تھی، جبکہ ان کے ساتھ ساتھ پاکستان کا جھنڈا اور پارٹی کا جھنڈا بھی موجود تھا۔ پورا کمرہ یہاں کے مکینوں کے اعلیٰ سو کی عکاسی کر رہا تھا۔ بزنس چھوڑ کر سیاست کی طرف آئے، اس کے پیچھے چھپی کو خاص وجہ۔ سوالات کا سلسلہ جاری تھا، اس کے ہر سوال کا وہ بہترین جواب دیتا، شو کی ریٹنگ بڑھا رہا تھا۔ کوئی خاص شوق نہیں تھا، بس دھکا سٹارٹ کہہ لیں۔ وہ بے ساختہ مسکرائی تھی اس کے جواب دینے کے انداز پر۔ البتہ ٹی وی اسکرین پر دیکھنے والوں کو اس کی مسکراہٹ ہر صحافی کی مسکراہٹ کی طرح مصنوعی لگی تھی، لیکن اصل راز تو سامنے بیٹھا شخص جانتا تھا۔ گزشتہ رات سوشل میڈیا پر ایک خبر زیر گردش تھی کہ آپ اپنا ذاتی جہاز خرید چکے ہیں، جبکہ آپ کی طرف سے تاحال کوئی تصدیق یا تردید نہیں آئی۔ اس خبر میں کتنی سچائی ہے؟ نیا سوال آیا تھا، جبکہ وہ ہنوز سکون سے بیٹھا تھا۔ جی ہاں، درست خبر ہے، میرا نے حیرت سے اسے دیکھا۔
ایک وفاقی وزیر کو ملنے والی تنخواہ اتنی تو نہیں ہوتی کہ وہ جہاز خرید سکے، یا ہم یہ سمجھے کہ خفیہ ذرائع کرپشن کے ذریعے خریدا گیا ہو۔ دل میں امڑتا سوال بے ساختہ منہ پر آیا تھا، حالانکہ یہ شو کا حصہ نہیں تھا۔ اگر مرہا کمال کی جگہ کوئی اور ہوتا تو یہ سوال نہ پوچھتا اور نہ ہی عالیحان جواب دیتا، لیکن وہ مرہا کمال تھی۔ شاید آپ کو پتا ہوگا کہ سیاستدان سے پہلے میں ایک کامیاب بزنس مین تھا۔ میرا اس بات میں سر ہلا گیا، وہ اس سے جھوٹ نہیں بول سکتا تھا، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تو بالکل بھی نہیں۔ یہ بات میرا اچھے سے جانتی تھی۔ پروگرام آخری مرحلے کی جانب داخل ہو چکا تھا۔ آنکھیں بڑھتے ہیں، آپ پبلک فگر ہیں اور ہماری پاکستانی عوام کو اداکاروں، گلوکاروں اور سیاستدانوں کی ذاتی معلومات میں بڑی دلچسپی ہوتی ہے۔ اگر آپ اجازت دیں تو چند سوالات ہیں عوام کی طرف سے جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی۔ بے حد سنجیدگی سے ہاتھ میں پکڑے کاغذ میز پر رکھے تھے۔ میں منع کروں گا تو تم نے کون سا منع ہو جانا ہے؟ منہ ہی منہ میں بڑبڑایا، چہرے پر مسکراہٹ سجاتے سر کو ہلکی سی جنبش دی۔ جی ضرور، جو دے سکا وہ دو، ورنہ عوام سے معذرت۔ مسکراتے ہوئے بے حد دلکشی سے کہا تھا۔ گوگل کے مطابق آپ کی عمر 32 سال ہے، لیکن ابھی تک کوئی منگنی اور شادی کی خبر نہیں سنی ہم نے۔ کب ارادہ ہے؟ عوام کو بڑی فکر ہے کہ آپ کی عمر نکلتی جا رہی ہے۔ سوال کو گھمانا تو کوئی صحافیوں سے سیکھتا۔ من پسند جواب دینے کے لیے جس طرح عوام کے سر ڈالا تھا، عالیحان بے ساختہ کھانسا تھا۔ میرا نے اس کی حرکت پر دانت پیستے البتہ چہرے پر مسکراہٹ سجائے بیٹھنا مجبوری تھا۔ بھئی لڑکی ہی الٹے دماغ کی ہے، میرا کیا قصور ہے؟ دیکھو زمانہ کیسا آ گیا ہے، خود دلہن ہو کر اپنے منہ سے شادی کا پوچھ رہی ہے، خود انتظار کی سولی پر لٹکایا ہوا ہے اور اب پوچھ رہی ہے کہ شادی کا کب ارادہ ہے۔ دل ہی دل میں اس کی نقل اتاری تھی۔ مسٹر گوگل سے تو خیر آپ ایسی باتیں نہ پوچھا کریں، وہ تو کچھ عرصے پہلے پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان کو کسی مشہور اداکارہ کی والدہ قرار دے چکا ہے، اور ہاں میری عمر 31 سال ہے، 32 نہیں۔ اس کے جواب پر وہ ایک دفعہ پھر ہنسی تھی۔ ہم گوگل والوں سے سفارش کریں گے کہ آپ کی عمر میں درستگی کی جائے۔ خیر تو میں سمجھوں کہ آپ جواب نہیں دینا چاہ رہے۔ آئی برو جھکاتے دلکش انداز میں اس کی توجہ سوال کی طرف کی۔ وہ اپنی آنکھوں سے مقابل کو زیر کرنے کا مکمل ہنر رکھتے تھے۔ نہیں نہیں، انشاءاللہ جلد ہی ہوگی۔ سب سے پہلے عوام کو ضرور بتاؤں گا۔ آپ کو میرا ٹویٹ نظر آئے گا، اور فکر نہ کریں آپ کو انویٹیشن ضرور بھیجوں گا۔ اب ساری عوام کو تو نہیں بلوا سکتا، لیکن عوام کے نمائندے کو تو بلوا سکتا ہوں۔ اس کی بات پر وہ سٹپٹائی تھی۔ دل میں ایک بار پھر توبہ کی تھی کہ آئندہ جو بھی ہو جائے اس شخص کے ساتھ کوئی لائیو شو نہیں کرے گی۔ مرہا کمال چن چن کر الفاظ ادا کر رہی تھی۔ وہ بعد مقابل کچھ الٹا سیدھا ہی نہ بولتے۔ اگر جو بائیڈن کا انٹرویو کرتی تو بھی اتنا مسئلہ نہ ہوتا جتنا سامنے بیٹھے اس شخص نے انٹرویو لیتے ہوئے ہو رہا تھا۔ ان کی ایک ایک حرکت ارد گرد موجود ڈھیروں کیمروں کی نظروں میں تھی، کوئی ایسی خواہش جو آج بھی ادھوری ہو۔ جس انداز میں اس نے مرہا کو دیکھا تھا، مرہا کا دل چاہا کاش وہ وقت کو پیچھے موڑ سکتی، یا کم از کم اس سوال کو نہ پوچھتی۔ ہزاروں خواہش ایسی کہ ہر خواہش پر دم نکلے۔ ویسے ایسا کچھ ہے نہیں، یہ محض ایک شعر سنا ہے، لیکن اگر یہ سوال چند ماہ بعد مجھ سے پوچھا جائے تو میں اچھے سے جواب دے سکتا ہوں۔ دل فریب لہجے میں کہتے آخر میں شادی کا حوالہ دینا نہ بھولا تھا۔ مرہا کڑوا گھونٹ بھر کر رہ گئی، جو واقعی اسے توبہ کرنے پر مجبور کر گیا تھا۔ آئندہ چند سالوں میں خود کو کہاں دیکھتے؟ اگلا سوال آیا تھا۔ زن مریدی کا ریکارڈ توڑتے ہوئے دیکھ رہا ہوں خود کو، منہ ہی منہ میں بڑبڑایا تھا۔ گمان اچھا کیا جا سکتا ہے، لیکن کچھ بھی کہنا قبل اس وقت ہوگا۔ جواب بے حد تمیز سے آیا۔ مرہا نے شاک کی نگاہوں سے اسے دیکھا، گھورتی تو ارد گرد کیمروں کی نظروں سے اوجھل نہ رہتا۔ کوئی ایسا جملہ جو آج تک یاد ہو، کسی مخالف کی طرف سے یا اپنے حامی کی طرف سے۔ وہ سوال پوچھ کر پھر پچھتائی تھی، وجہ اس کا دیکھنے کا انداز۔ جملے نہیں بلکہ لیکچرز اچھے سے یاد، وہ پہلو بدل کر رہ گئی۔ نہ جانے ہر جواب خود پر ہی پورا اترتا محسوس ہو رہا تھا۔ شاید یہ نہیں جانتی تھی کہ وہ واقعی ہر سوال کا جواب اس کے حوالے سے دے رہا تھا۔ چند انتخابی کلمات، عوام کو کوئی پیغام یا نصیحت۔ محض 2 منٹ ہے میرے پاس، گھڑی پر نظر دوڑاتے جلدی سے کہا۔ میں خود ایک خطاکار انسان ہوں، کسی کو کیا پیغام دوں گا، لیکن محض اتنا کہنا چاہوں گا کہ خود کو مقدر کا سکندر سمجھنے کی غلطی نہ کرے، کیونکہ جب قسمت کی ٹھوکر لگتی ہے تو انسان کو اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے، اور غلطیاں ہر انسان سے ہوتی ہیں، کوئی دودھ کا دھلا نہیں ہوتا، لیکن غلطی سدھار لینی چاہیے۔ ماضی تو نہیں لیکن مستقبل ضرور حسین ہو جاتا ہے۔ اور آخری بات، حق کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے یہ نہ دیکھیں کہ آپ کے آگے کون ہے، بلکہ یہ دیکھیں کہ آپ کے پیچھے مدد کرنے والی ذات کون سی ہے۔ اور میرا یقین ہے حق کے لیے اٹھایا گیا قدم اور حق کے لیے اٹھائی گئی آواز کبھی رائے کا نہیں جاتی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وہ دم سادھے اسے دیکھے گئی، اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنا اچھا بول سکتا ہے۔ کان میں لگے ایئر پیس پر
30 सेकंड के टाइमर से होश में आई थी, वगरना समाअत उसे मजीद सुनने की ख्वाहिश रखती थी। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। माजरत के साथ वक्त खत्म हुआ चाहता है। मिलकर अच्छा लगा, आज के लिए इतना ही। जिंदगी ने वफा की तो आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। तब तक मुझे मिरहा कमाल को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। तमाम लाइट्स और कैमरे एकदम बंद हुए थे। वो दोनों उठकर माइक और ईयरपीस उतारने लगे, जबकि टीम हरकत में आती कैमरे और दीगर सामान समेटने लगी। कैरियर का मुश्किल तरीन इंटरव्यू बखैरियत आफियत मुकम्मल हुआ था। वो इस पर एक निगाह डालकर गहरी सांस खींच गई। जो बाहर आने का इशारा कर रहा था, बहुत ही कोई डैश इंसान हो तो मैं मिरहा कमाल तौबा करती हूँ कि तुम्हारे साथ कोई लाइव शो नहीं करूंगी। बाहर निकलते ही इस पर चढ़ दौड़े। वो कहका लगाता उसे हवेली के पिछले हिस्से की तरफ लेकर जाने लगा, जहां से आती आवाजों से अंदाजा हुआ कि बच्चे वहीं पर हैं। तुमने बताया नहीं कि तुमने अपना जाती जहाज खरीदा है? लॉन के पिछले हिस्से की तरफ जाते हुए उससे पूछा। सबसे पहले तुम्हें ही बताया। वो उसे देख कर रह गई। ठीक ही तो कह रहा था वो। इसकी चालाकी पर लब मुस्कुराहट में ढले थे। अलाया, मुस्तफा, आ जाओ, हम वापस जा रहे हैं। इनको परिंदों और जानवरों के साथ छेड़खानी करते देखकर आवाज लगाई। नो मॉम। अलाया की आवाज पर वो हैरत से आलियान को देखने लगी, जो कोट उतार कर मुलाजिम को पकड़ा रहा था। इनको भेजो घर। अब लाए क्यों थे? अपने घर से निकालो ताकि वो दोबारा आए ही ना। वो आबरू चुकाते साफ इनकार किया। मिरहा इसमीस ने इंसान को देख कर रह गई। 2 नंबर सियासतदान बिल्कुल तुम्हारे जैसे होते, दांत पीसते हुए, जैसे न जाने कितनी अहम बात बताई थी। तुम कभी खुश ना होना मुझसे, मसनूई दुख से कहता वो आगे बढ़ गया। जहाँ लाया खरगोश पकड़ने की कोशिश में हलकान हो रही थी, जबकि मुस्तफा तोतों के साथ लगा हुआ था। अलियान अलाया को खरगोश उठाकर देने लगा, जबकि वो पकड़कर मुस्तफा के पीछे भागी थी। मुस्तफा डरकर आगे आगे भाग रहा था, जबकि अलाया पीछे पीछे। बिरहा मुस्कुराते वहीं खड़ी दोनों को देखने लगी, जबकि एक नजर आलियान पर डाली, जो हनूज उसे ही देख रहा था। इसके देखने पर भी इसने नजरों का जाविया नहीं बदला था। अलबत्ता इसकी नजरों में मजीद न झांकते हुए नजरें फेर गई। तो मेरे प्यारे दोस्त, उम्मीद करती हूँ कहानी आपको पसंद आई होगी। कहानी अगर आपको पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं कल नेक्स्ट एपिसोड के लिए। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।